अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और न्यूज से मैं हुरिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। अलीपुर में दिन दहाड़े डकैती की वारदात, 3 मुसल्लह डाकू करियाना स्टोर मालिक से 10 लाख रुपए से ज्यादा कैश लूट कर फरार हो गए। पुलिस थाना मसरूफ तफ्तीश। आज दोपहर 2 बजे थाना सदर अलीपुर की हदूद वाकया अड्डा नलका हेड पंजिंद वर्क्स के इलाके 125 पर 3 नकाबपोश मुसल्लह डाकू हाजी यासीन लाशारी करियाना स्टोर पर पहुंच गए। गन पॉइंट पर 10 लाख रुपए से ज्यादा की रकम छीनकर मौके से फरार होने में कामयाब, जिसकी फौरी तौर पर इत्तला 15 पर दी गई। पेट्रोलिंग पोस्ट नलका अड्डा थाना सदर और सिटी पुलिस पर मौके पर पहुंच गई। बताया जाता है कि मुसल्लह डाकू उच्च शरीफ की जानिब फरार हुए। डकैती की इत्तला मिलते ही डीएसपी अलीपुर यूसुफ हारून भी मौके पर पहुंच गए। डकैती में मुलविस डाकुओं की गिरफ्तारी के लिए सीसीटीवी कैमरे की फुटेज और न्यूज ने हासिल कर ली। पुलिस थाना सदर ने डाकुओं को जल्द गिरफ्तार करने का दावा किया। लाड़काना से ब्यूरो चीफ असदुल्ला शेख की रिपोर्ट के मुताबिक शहीद बेनजीर भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी के प्रेस तर्जुमान अब्दुल समद भट्टी ने अपने जारी करदा बयान में कहा कि कुछ शरपसंद अनासर यूनिवर्सिटी में जाली भर्तियों को जवाज बनाकर मुसलसल यूनिवर्सिटी कुछ डिपार्टमेंट बशमूल कुछ ऑफिसर के नाम लेकर बदनाम करने के मुंज़म साजिश कर रहे हैं। वजाहत की जाती है कि मज़कूरा जाली ऑर्डर्स की निशानदही खुद यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने ही की थी। यही नहीं, यूनिवर्सिटी की जानिब से प्रोफेसर डॉक्टर रियाज अहमद शेख की सरबराही में एक 4 रुकनी कमेटी भी तश्कील दी, जिसने तहकीकात शुरू कर दी, जिसके नतीजे में मज़ीद जालसाजी का पता चला। यूनिवर्सिटी इंतजामिया इस हवाले से संजीदगी से काम कर रहे हैं, बजाय यूनिवर्सिटी के इस अमल की तारीफ की जाती। यूनिवर्सिटी को बदनाम करने की कोशिश की गई। अब तक 8 जालसाजी के नतीजे में जारी करदा ऑर्डर्स के बिना पर ज्वाइन लेने वालों के असल शनाख्ती कार्ड्स यूनिवर्सिटी के पास मौजूद हैं। इस जालसाजी के पीछे कोई भी हो ज़रूर अपने अंजाम तक पहुंचेगा। जिस जालसाजी की निशानदही यूनिवर्सिटी खुद कर रही है, उसको जवाब बनाकर यूनिवर्सिटी किसी डिपार्टमेंट या किसी ऑफिसर को मजीद बदनाम करने की कोशिश की गई तो यूनिवर्सिटी या मज़कूरा ऑफिसर ज़ाती तौर पर उनके खिलाफ कानूनी चाराजोई करने का हक रखता है। NA 118 ननकाना साहब से PTI ने तारीखी फतह हासिल की। आइंदा आम इंतखाबात में भी इमरान खान की क़यादत में PTI तारीखी फतह हासिल करेगी। हमारे नुमाइंदे सज्जाद हुसैन से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने मज़ीद क्या कहा, आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं सईदवाला के सिटी नाज़म राय फादर सज्जाद के पास। आइए उनसे पूछते हैं जो हाल ही में NA 118 में इलेक्शन कप्तान जीता है, सईदवाला की आवाम को क्या कहना चाहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सईदवाला की आवाम को यही कहना चाहते हैं कि सईदवाला की आवाम ने जिस तरह हमारा साथ दिया है, हम उम्मीद करते हैं कि इस अगली दफ़ा इससे भी ज़्यादा मार्जिन से PTI के कैंडिडेट यहाँ से जीतेंगे। राय साहब, NA 118 में तो कप्तान माशाल्लाह कामयाब हो गए। नेक्स्ट जनरल इलेक्शन में आवाम को क्या कहना चाहते हैं आप? नेक्स्ट जनरल इलेक्शन में इंशाल्लाह जिस तरह आवाम ने अभी इमरान खान का साथ दिया है, हाँ जी, उसके बाद जनरल इलेक्शन जब आएंगे, जो भी इमरान खान का खिलाड़ी होगा, हाँ जी, लोग उसका साथ देंगे। ठीक हो गया। सर ना पुल तो करोड़ों रुपए लगाकर हुकूमत ने बना दिया, तकरीबन 3 या 4 किलोमीटर का वो टोटा है, वो अभी तक नहीं बना। आपसे गुजारिश है ब्रिगेडियर इजाज शाह या परवेज इलाही वज़ीर पंजाब या प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जो साबिक़ा इमरान खान, किसी से अपील आप कर दें तो वो टोटा बन जाए। लोग जब बारिश आती बहुत जलील और ख्वार होते हैं उधर से। वो असल में वो डिस्ट्रिक्ट उकाड़ा की बाउंड्री है, वहाँ पे है वो सारा सिस्टम जो अभी बना हुआ नहीं है। हाँ जी, चलिए कोशिश करते हैं, ब्रिगेडियर साहब को कहते हैं हाँ जी, कि वो परवेज इलाही साहब से बात करें, हाँ जी, कि वो जो है जो 1-2 किलोमीटर का रह गया वो भी ठीक हो। हाँ जी, कोशिश करते हैं। नहीं, संसान बुखारी MP या मैंने मुझे नहीं इस चीज़ का नहीं पता, उन्होंने उसका इफ्तिताह बकायदा तौर पे किया है, अभी तक वहाँ कुछ भी काम नहीं स्टार्ट हो सका। आपसे अपील है कि आप परवेज इलाही वज़ीर आला पंजाब PTI से है ना, अपील आप कर सकते हैं। कोशिश करते हैं, हमसे बात करते हैं ब्रिगेडियर साहब से, वो उनसे बात करते हैं, हाँ जी, तो कोशिश करते हैं कि जल्दी हो जाएगी। मेहरबानी टाइम देने का सर। हबीबाबाद से ब्यूरो चीफ मोहम्मद रिजवान तारिक की रिपोर्ट के मुताबिक CEO एजुकेशन कसूर अब्दुल हफीज का हबीबाबाद का सरकारी स्कूलों का सरप्राइज विजिट। दौरान विजिट स्कूलों में हुकूमत की जानिब से दी जाने वाली सहूलियात का जायजा लिया। CEO एजुकेशन कसूर अब्दुल हफीज का हबीबाबाद के सरकारी स्कूलों का सरप्राइज विजिट। दौरान विजिट गवर्नमेंट बॉयज़ एंड गर्ल्स स्कूलों में फ्राहम की जाने वाली सहूलियात, जिनमें पानी का और फ्राहमी सफाई सुथराई और क्लासरूम्स का जायजा है। गवर्नमेंट सेकेंडरी स्कूल में थड़ा की खस्ता हाली बिल्डिंग का भी जायजा लिया। स्कूल में 2 नए कमरे बनाने का ऐलान किया। इस मौके पर डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन पत्तों की शकील अहमद रिजवी,
चेयरमैन प्रेस क्लब अमजद अली चौधरी, मास्टर तारिक डोगर, लेडी रिपोर्टर शगुफ्ता मौजूद थे। पेशावर से KPK के ब्यूरो चीफ शाहिद जमान यूसुफ जई की रिपोर्ट के मुताबिक सदारती अवार्ड अमन अवार्ड याफ्ता मरकजी समाजी रहनुमा अलहाज मलिक तारिक अवान मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, हम इस वक्त मौजूद हैं मलिक तारिक किले में। अमन अवार्ड याफ्ता सदारती अवार्ड याफ्ता मरकज़ी समाजी रहनुमा मलिक तारिक से बात करेंगे। उसने ANP से अलहदगी का ऐलान किया है। परसों उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। हम आज उसके रहायशगाह पर आए हुए हैं, उनसे तफसीली बात करेंगे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1988 में जब जमहूरियत बहाल हुई तो इलेक्शन शुरू हुए, तो मेरे बड़े भाई ग़ुलाम अहमद बिलोर के साथ ताल्लुक़ था। तो हर इलेक्शन में वो सिर्फ इलेक्शन की हद तक ANP में होते थे और सपोर्ट करते थे ANP को और लाटेन के हक़ में वोट डालते थे। तो हमारा यही तरीक़ाकार रहा है। हम हर इलेक्शन में इसी तरह वोट डालते थे और बस इलेक्शन के बाद फिर हार जाए जीता जाए खामोशी। इस दौरान एक ऐसा भी हुआ है कि 93-94 में भाई का ग़ुलाम बिलोर के साथ कोई इख्तिलाफ आ गया था। मरहूम अलहाज मलिक जहांगीर अवान का अर्ज़ कर रहा हूँ। तो उसकी वजह से फिर उस बार हमने ज़फ़र अली शाह को सपोर्ट किया था। तो फिर उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह फिर ग़ुलाम बिलोर से कंप्रोमाइज़ हो गई थी। तो जब बाकायदा तौर पे हमने ANP ज्वाइन की, तो वो हमने 2001 में जब नाज़मी का इलेक्शन जीता, UC नाज़िम मेरे मुझसे बड़े भाई अलहाज मलिक बशीर अहमद अवान मुंतखब हुए और हमारा पैनल पूरा जीता। नायब नाज़िम जनरल कौंसल हमने ANP को दिया, जो कि टोन 1 का कैंडिडेट था। तो हारून बिलोर शहीद था। मैंने बहुत ज़्यादा खिदमत तो नहीं की, मैं अपने बस के मुताबिक अपनी कोशिश की है कि मैं दुआ सलाम अपनी ठीक ठाक हर किसी के साथ रखूँ। PDM भी आपकी मुशतरका उम्मीदवार ग़ुलाम बिलोर थे, तो PDM ने क्या वोट नहीं दिया उस तरह जिस तरह वादी किए थे? नो कमेंट्स। जिस दिन से हम इस्तीफ़ा दे के आए हैं, तो मेरे दोस्तों रिश्तेदारों का सिलसिला आप देख रहे हैं कि इस टाइम तक शुरू है। तो अभी तक हमने इस तरह की कोई बात आपस में नहीं की। इंशाल्लाह हम आपस में बैठ के अपने ख़ानदान से, दोस्तों से, अपने ग्रुप के साथ मशवरे के बाद ही इंशाल्लाह देखते जो मशवरा होगा उसके मुताबिक। मैं मशकूर हूँ चौधरी शुजात साहब का, मैं मशकूर हूँ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायदीन का, मैं मशकूर हूँ अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक साहब का, और इस तरह दीगर पार्टियों ने भी रब्ता किया है। कुछ ने मेरे से डायरेक्ट बात की है, कुछ कायदीन ने इनडायरेक्ट मैसेज मुझे भेजे। मैंने प्रेस क्लब में भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान भी 17 तारीख को ये कहा था कि खिदमत के लिए जज्बा होना चाहिए और ईमान मजबूत होना चाहिए। खिदमत के लिए हुदा नहीं होना चाहिए। उहदे के अलावा तेरा ईमान मजबूत हो, तेरा जज्बा हो, तो तू खिदमत कर सकता है। अब्दुल सत्तार ईदी के पास कोई हुदा नहीं था, लेकिन उसमें खिदमत का जज्बा था। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उससे जो काम लिए और हम और आपके सामने हैं। सिलसिला चलता रहा। तो इस दौरान मतलब है कि काफ़ी मुश्किल वक्त भी आई ANP पर, जैसे कि 2008 से 2018 तक टारगेट किलिंग रही, धमाके रहे। इसी दौरान बशीर बिलोर शहीद हुआ, हारून बिलोर शहीद हुआ, इस तरह सैकड़ों कारकुनान शहीद हुए, दीगर साथी शहीद हुए इसमें। लेकिन हम अल्हम्दुलिल्लाह अपनी जगह पे डटे रहे। तो अलहदगी का वजह क्या? अलहदगी की वजह जो है, मतलब इसमें मेन जो सामने आती है तो वो यही है कि यार जो रिज़ल्ट था हम वो वाला नहीं हासिल कर सके PK 76 में, कि जो हमें हासिल करना चाहिए था। तो मेरे ख़्याल से कि हमारी ANP की पॉलिसी भी थोड़ी सी, मेरा थोड़ा सा इख्तिलाफ भी था बाजी बात के साथ। तो मैं उस तरह का रिस्पांस नहीं दे सका अपनी पार्टी को, उस टाइम की पार्टी जो मेरी थी ANP। तो इसलिए मैंने अपना सोचा कि यार मैं इससे ANP से अलहदगी इख्तियार कर लूँ। तो मैंने 17 अक्टूबर को प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए ANP से अलहदगी। टंडो मोहम्मद खान से इशफाक हुसैन गुपान की रिपोर्ट के मुताबिक हुकूमत को अपना बोरिया बिस्तर बांध कर
گھر جانا چاہیے۔ ڈپٹی جنرل سیکرٹری پی ٹی آئی سندھ سید ذوالفقار علی شاہ کا یہ کہنا تھا۔ ڈپٹی جنرل سیکرٹری پی ٹی آئی سندھ سید ذوالفقار علی شاہ کا اپنی رہائش گاہ پر غریبوں کو راشن تقسیم کرتے ہوئے میڈیا سے بات چیت۔ ڈپٹی جنرل سیکرٹری پی ٹی آئی سندھ سید ذوالفقار علی شاہ کا کہنا تھا کہ موجودہ حکومت کو اپنا بوریا بستر باندھ کر گھر جانا چاہیے تاکہ غریب عوام کو کوئی ریلیف مل سکے۔ موجودہ حکومت عمران خان کی جیت سے بوکھلاہٹ کا شکار ہے۔ غریب عوام جو سڑکوں پر بھوکی ننگی فاقہ کشی کی زندگی گزار رہی ہے، ان کو حکومت ریلیف دینے میں مکمل ناکام ہو چکی ہے۔ صحافیوں کے سوال کے جواب دیتے ہوئے ڈپٹی جنرل سیکرٹری پی ٹی آئی سندھ سید ذوالفقار علی شاہ نے کہا کہ سندھ کے کسان جو مکمل ڈوب چکے ہیں ان کو موجودہ حکومت نے کوئی ریلیف نہیں دیا۔ کھاد کے ریٹ، تیل کے ریٹ ہائی ہو چکے ہیں۔ موجودہ آنے والی گندم اور گنے کی فصل بیچارے غریب کسان کہاں سے لگائیں گے؟ حکومت کو گھر جانا چاہیے۔ آنے والی حکومت انشاءاللہ عمران خان کی ہوگی۔ میں سید ذوالفقار علی شاہ سید پور ٹکر، چیئرمین ورلڈ سادات عوامی اتحاد، ڈپٹی جنرل سیکرٹری سندھ پی ٹی آئی، چیئرمین زمیندار ایسوسیشن۔ میں یہ دوستوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ پہلے تو عمران خان نے پورا پاکستان سویپ کیا ہے۔ ایک دو سیٹیں جو ہم نے گرائی ہیں وہ بھی ہماری کوتاہی ہے۔ ہم نے صحیح ارینجمنٹ، صحیح ورک، صحیح جوائننگ نہیں کی ملیر میں، اور سائیں شاہ محمود قریشی نے ملتان میں اپنے بیٹی کو ٹکٹ دیا۔ اگر وہ ہم کسی ورکر کو کھڑا کرتے تو وہ بھی جیت جاتا، اور وہ ہماری بہن کراچی سے تھی، تو اس لیے وہ سیٹ جو ہے ہم نے گنوائی ہے۔ اور یہ جالے نہ سمجھیں کہ وہ پیپلز پارٹی جیتی ہے، وہ ہمارے خود پی ٹی آئی کے ورکروں نے نیچے اوپر کیا ہے، اس وجہ سے ہم گرے ہیں۔ اور انشاءاللہ آگے کوئی ہمارا ورکر بھی کھڑا ہوگا تو جیتے گا۔ اور جو شیخ رشید کو تھریٹ دے رہے ہیں کہ لال حویلی میں یہ ہوگا وہ ہوگا، اگر وہ اس پہ ہاتھ بھی لگائیں گے تو سارے خود لال ہو جائیں گے، اور جو بازو وہاں اٹھے گا وہ ہم کندھے سے کاٹ دیں گے۔ اور سندھ میں، پاکستان میں جو حال ہو رہا ہے، او جی ڈی سی کے ہمارے جون میں فنڈز دینے تھے، وہ ابھی تک اکتوبر تک لوگوں کو پیسے نہیں ملے ہیں۔ ان کو ان کا حساب کتاب بھر کے دیں جو بھی ان پہ انٹرسٹ ہوتا ہے۔ کیوں ہمارے پیسے حرام کے مال ہیں؟ نہ غریب کو جاب مل رہی ہے، نہ غریب کو کوئی فائدہ مل رہا ہے۔ جو اسپورٹ فنڈز تھے یا جو ہمارے ابھی بارشوں کی وجہ سے وہ بھی غریبوں کے نہ ٹینٹ ملے ہیں، نہ مچھردانی ملی ہے، نہ راشن ملا ہے۔ جتنے بھی زمیندار ہیں ان سب کو ملنا چاہیے۔ ان کے ہاری ہیں، ان کے غریب آدمی ہیں۔ کچھ تو او جی ڈی سی کی زمینیں جو غریب آدمیوں کی بھی آئی ہیں، تو ان کی جو وہاں پہ ڈوبی ہے، تو کم از کم جو او جی ڈی سی مدد کر رہی ہے، جتنی بھی آئل کمپنیاں یہاں پہ ہیں وہ ساری اپنا مال کھا رہی ہیں، اور یہاں بیوروکریٹ جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ ان کو فنڈز جتنے ملتے ہیں ایم این اے اور وہ مل کے کھا جاتے ہیں۔ ڈی سی ٹنو خان اور نوید قمر اور ایم پی جتنے بھی ہیں، کیا غریبوں کا حق نہیں ہے؟ نہ کسی کی سڑک بنتی ہے، نہ کسی کی کوئی ہاسپٹل بنتی ہے، نہ کوئی اور کچھ ان کو امداد ملتی ہے۔ سارا جو بھی فنڈز آتے ہیں ہمارے جتنے بھی سندھ کے ہیں، ہمارے ایگریکلچر کے ہیں، وہ سارے کھا جاتے ہیں۔ اور یہاں پہ کھاد اور بیج زمینداروں کو مفت دینا چاہیے، سندھ گورنمنٹ کو اور فیڈر گورنمنٹ کو۔ اور جو بھی ہمارے لونز ہیں ہاریوں پہ، زمینداروں پہ، ان پہ انٹرسٹ معاف ہونا چاہیے، اور جو جینین پرائز ہے وہ بھی اگلے سال کے لیے ٹرانسفر ہونی چاہیے، جس سے ہمارے ملک کا لون آگے ہوا ہے۔ تو غریب زمینداروں اور کسانوں کو بھی یہ فیسلٹی ملنی چاہیے، اور زمینداروں کو بھی ان کا کوئی نہ کوئی فائدہ پہنچنا چاہیے۔ اور گنا شوگر جو ہے وہ 500 روپے من ہونا چاہیے، اور دوسرے جو بیج ہیں ان کو بھی، چاول ہے تو وہ 2500 روپے من جا رہا تھا، ابھی وہ ہو گیا 1000 روپے 2000 روپے، تو اس کو واپس 2500 پہ جانا چاہیے۔ آئلی بیج جو ہے، ہمارے پاس آئل نہیں ہے، ہمارے پاس کتنا گھی مہنگا ہے، تو ان کو بھی گورنمنٹ سبسڈی دے کے بڑھائے کہ سندھ میں اور پاکستان میں تیلی بیج آدمی زیادہ لگائیں، کہ ہمارا جو ہے باہر کا امپورٹ کرنا نہ ہو۔ اور ادھر حیدرآباد میں حوصری پولیس کی کارروائی میں مین پوری سپلائر گروہ کے 2 کارندے گرفتار۔ ایس ایس پی حیدرآباد امجد احمد شیخ کی جانب سے جاری کردہ ہدایت پر عمل درآمد کرتے ہوئے پولیس کا سماجی برائیوں میں ملوث ملزمان کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری۔ تھانہ حوصری ڈی ایس پی حوصری فدا حسین لغاری کی سربراہی میں ایس ایچ او انسپیکٹر خادم حسین بھٹی کی اپنے اسٹاف کے ہمراہ کارروائی دوران پیٹرولنگ وقفے اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے لنک روڈ
دینار کوسو کے قریب موٹر سائیکل پر سوار 2 ملزمان محمد حنیف جاکرو اور احسان اللہ عرف فرحان اللہ انصاری کو مین پوری سمیت گرفتار کر لیا، جبکہ ملزمان کا ساتھی فاروق جاکرو موقع سے فرار ہونے میں کامیاب۔ ابتدائی تفتیش میں گرفتار ملزمان نے اپنا تعلق مین پوری سپلائر گروہ سے ظاہر کیا۔ گرفتار ملزمان کے قبضے سے برآمد 450 عدد تیار شدہ مین پوری اور 1 عدد موٹر سائیکل میکر ہائی سپیڈ انجن نمبر 026963 برنگ کالا پولیس تحویل میں لے لی گئی۔ گرفتار مفرور ملزمان کے متعلق مزید معلومات حاصل کی جا رہی ہے اور کرمنل ریکارڈ چیک کیا جا رہا ہے۔ ہوسری پولیس نے گرفتار مفرور ملزمان کے خلاف گٹکا اینڈ مین پوری ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا۔ ایک اور خبر ہے حیدرآباد سے، قاسم آباد پولیس کا جرائم پیشہ گروہ سے مقابلہ۔ CIA پولیس کی نشاندہی پر قاسم آباد پولیس کا زرداری موڑ کے قریب جرائم پیشہ گروہ سے مقابلہ۔ ایک ملزم زخمی حالت میں اسلحہ سمیت گرفتار، جبکہ ملزم کا ساتھی موقع سے فرار ہونے میں کامیاب۔ گرفتار ملزم کی شناخت وسیم عرف جوجی یوسف زئی کے نام سے ہوئی۔ گرفتار زخمی ملزم کو فوری طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا۔ گرفتار زخمی ملزم کے کرمنل ریکارڈ کی تفصیلات مختلف تھانوں اور دیگر اضلاع سے بھی حاصل کی جا رہی ہے۔ گرفتار مفرور ملزم کے خلاف تھانہ قاسم آباد میں مقدمہ درج کر لیا۔ بہاول نگر سے ایڈیشنل بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر دفتر بہاول نگر میں وزیر اعلیٰ پنجاب کمپلیٹ سیل کے ذمہ دار انچارج قمر بندیشا نے سے چیئرمین پنجاب سردار ظفر اللہ خان کے ان کی زرعی دفتر میں اہم نشست ہوئی۔ انہوں نے قمر بندیشا کو پھولوں کا گلدستہ پیش کیا اور دلی مبارکباد پیش کی۔ دوران گفتگو قمر نے کہا کہ سردار میں وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی ہدایت پر عوام کی ریلیف اور آسانیاں پہنچانے کے لیے اپنے دفتر میں موجود ہوں۔ عوام کی خدمت عبادت سمجھتا ہوں۔ میرا دفتر عوام کی خدمت کے لیے 24 گھنٹے کھلا ہے۔ ہر وقت میرا موبائل فون آن رہتا ہے۔ بہاول نگر کی عوام معزز شہریوں کو کسی دفتر یا محکمے کے بارے شکایت ہو تو محکمہ صحت مکمل مال، محکمہ مال تحصیلدار آفس، لینڈ ریونیو ریکارڈ، محکمہ خزانہ، محکمہ تعلیم اسکولوں کے متعلق، محکمہ زراعت کسی کارخانے مالکان کے خلاف شہر کی رائس فیکٹریز میں وزن ناپ تول کی کمی ہو، فروٹ سبزی منڈی، غلہ منڈی بہاول نگر میں کوئی آڑتی کھاد میں بلیک میں فروخت کرے یا مقرر شدہ سرکاری ریٹ سے زیادہ قیمت پر فروخت کرے، دیگر بہاول نگر کے کسی پیٹرول پمپ پر کم پیمانے پر تیل فروخت ہو رہا ہو، یا محکمہ بلدیہ واضح کونسل ٹیکسز، ضلع کونسل ٹیکسز ڈپارٹمنٹ اور محکمہ پولیس کے بارے میں شکایات ہو، عوام ہمیں تحریری درخواست تمام ثبوت کے ساتھ بھیجیں، انشاءاللہ اس پر مکمل عمل درآمد ہوگا۔ میاں والی میں سٹاف رپورٹر سابق سیکرٹری فائنانس پپلاں بار معروف قانون دان مسز نائلہ مشتاق احمد دھون ایڈوکیٹ ہائی کورٹ نے کہا کہ سول کورٹ لاہور سے لے کر لاہور ہائی کورٹ تک وکلا برادری کی کامیاب ریلی کے انعقاد سے ثابت ہو گیا کہ وکلا تحریک جب کسی بھی تحریک کا حصہ بنی ہے وہ تحریک کسی طور پر ناکامی سے دوچار نہیں ہوئی۔ سینئر قانون دان شاداب جعفری ایڈوکیٹ سپریم کورٹ کی قیادت میں نکالی جانے والی ریلی نے یہ ثابت کر دیا کہ وکلا نے اس امپورٹڈ حکومت کے خلاف طبل جنگ بجا دیا۔ کہا کہ میں میاں احسان الحق ساجد ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، میاں محمد سہیل ایڈوکیٹ ہائی کورٹ، سابق نائب صدر لاہور بار سمیت تمام وکلا برادری کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں۔ مسز نائلہ مشتاق احمد ایڈوکیٹ ہائی نے اس خیالات کا اظہار کیا کہ اور اس عزم کا اعادہ کیا کہ آنے والے دنوں میں یہ تحریک مزید زور پکڑے گی اور اس امپورٹڈ حکومت کو سر چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی۔ انہوں نے تمام وکلا برادری کو کہا کہ وکلا کی اس تحریک کو اب مزید تیز کیا جائے اور جو ہی چیئرمین عمران خان اس امپورٹڈ امریکی غلاموں کی حکومت کے خلاف لانگ مارچ کی کال دے، ہماری پوری وکلا کمیونٹی اس لانگ مارچ میں ہر اول دستے کا کردار ادا کرے۔ عدلیہ بحالی تحریک کی طرح ان چوروں اور لٹیروں کو رخصت کر کے ہی دم لیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے آن نیوز۔